दोस्तों, आपने तो बहुत सी करामात के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम आपके सामने एक ऐसी करामात पेश करने जा रहे हैं जिसका हर किसी को यकीन करना बड़ा मुश्किल है। जी हाँ, आज हम आपके सामने एक ऐसी करामात का तज़किरा करने जा रहे हैं जिसकी वजह से एक ट्रेन एक जगह रुक गई और आगे नहीं बढ़ रही थी। जी हाँ दोस्तों, यह करामत सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा की है। आपकी करामत के चलते एक ट्रेन अपनी जगह पर खड़ी हो गई, मानो वो बर्फ सी जम गई, आगे ही नहीं बढ़ रही थी। उस पर सफर करने वाले तमाम लोग परेशान हो गए। फिर कैसे ये ट्रेन आगे बढ़ी और कैसे हुई ये करामत, आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। दोस्तों, सच्चे आशिकाने औलिया जो औलिया अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, वो लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हजरत चुनचुन बाबा रहमतुल्लाहि अलैह, आपका नाम हजरत सैयद अली शाह रहमतुल्लाहि अलैह है। आपका आस्ताना मुबारक उज्जैन में है। सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा रहमतुल्लाहि अलैह बड़े ही शान और मकाम वाले बुजुर्ग गुजरे हैं। आपसे बेशुमार करामात का ज़ुहूर हुआ, लेकिन एक करामात आपकी ऐसी है जिसे सुनने के बाद आप सभी हैरत में पड़ जाएंगे। एक बार का जिक्र है, हजरत सैयद रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा रहमतुल्लाहि अलैह ट्रेन में बैठकर उज्जैन से फतेहाबाद जा रहे थे। रास्ते में चिंतामनगढ़ स्टेशन पर टीटी, जिसका नाम बीसी पाठक है, उसने आपसे टिकट मांगा। आपने कहा, ऐ खुदा के बंदे, हम फकीर हैं, टिकट विकट हम नहीं जानते हैं। टीटी बहुत हैरान हुआ, उसे गुस्सा आ गया और कहा, बाबा टिकट तो दिखाना पड़ेगा, वरना ट्रेन से नीचे उतार दिए जाओगे। उसके बाद भी हजरत चुनचुन बाबा ने वही फरमाया, हम फकीर हैं, हमारे पास टिकट विकट कुछ नहीं है। ये सुनते ही टीटी पाठक को बहुत गुस्सा आया कि उसने उसको जबरन ट्रेन से नीचे उतार दिया और उनको बुरा भला कहने लगा। जब टीटी ने आपके साथ इतना बुरा सुलूक किया तो आपको जलाल आ गया और आप वहाँ से चुपचाप चले गए। उसके कुछ देर के बाद जब गार्ड ने हरी झंडी दिखाई ट्रेन को चलाने के लिए, तो लोको पायलट ने ट्रेन चलाने के लिए आगे बढ़ाया तो ट्रेन चल ही नहीं रही थी। ट्रेन ने सीटी मारी, आगे नहीं बढ़ रही थी। ड्राइवर और फोरमैन ने पूरे ट्रेन की चेकिंग की कि शायद कोई खराबी आ गई हो, लेकिन ट्रेन में कोई भी खराबी नहीं निकली और ट्रेन आगे भी नहीं बढ़ रही थी। उन्होंने खूब मिन्नत मुशक्कत किया ट्रेन को चलाने के लिए, पर ट्रेन चलने का नाम ही नहीं ले रही थी। अब उन लोगों का दिमाग काम करना बंद कर चुका था, वो परेशान हो गए थे। आखिर ट्रेन को क्या हो गया है, ट्रेन स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है, आगे क्यों नहीं बढ़ रही है। वो सब थक हार मान चुके थे। तब उसी ट्रेन में एक बुजुर्ग थे। उन्होंने कहा, जब तक तुम लोग सैयद रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा को ट्रेन में सवार नहीं करोगे, ट्रेन नहीं चल सकती, क्योंकि तुमने उनके साथ बदजुबानी की है, उनकी शान में गुस्ताखी की है, इसलिए तुम्हारी ट्रेन आगे नहीं बढ़ रही है। जैसे ही ये बात लोगों ने सुना तो हैरान हो गए और सारे ट्रेन अधिकारी चुनचुन बाबा के आगे हाथ जोड़कर माफी मांगने लगे और गिड़गिड़ाने लगे। हजरत सैयद रहमतुल्लाहि अलैह उर्फ चुनचुन बाबा ने कहा, मुझसे टिकट मांगता है, जबकि ट्रेन में मौजूद काफी लोगों के पास टिकट नहीं है, क्योंकि उज्जैन रेलवे खिड़की पर टिकट ही नहीं है। सारे अधिकारी ये सुनकर हैरान हो गए। जब अधिकारियों ने ट्रेन में तलाश किया तो हकीकत में किसी के पास टिकट नहीं निकला और ना ही उज्जैन टिकट घर में कोई टिकट मिला। फतेहाबाद की टिकट गायब थी। अल्लाहु अकबर। ये करामत देखकर वो सारे लोग बहुत शर्मिंदा हुए और वो टीटी पाठक भी बहुत शर्मिंदा हुआ और वो लोग समझ गए हजरत रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा बड़े ही करामात वाले हैं। जब उन्होंने सबकी चेकिंग कर ली तो आपसे आकर कहने लगे, आप हमें माफ कर दें, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई है, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मेहरबानी करके हम पर रहम फरमाइए और आप ट्रेन में वापस सवार हो जाइए ताकि सारे लोगों को सुकून हो जाए और हमारी ट्रेन फिर से आगे बढ़ सके। उसके बाद सैयद रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा को उनके ऊपर रहम आ गया और आप रेल में वापस तशरीफ ले आए। जैसे ही
आप ट्रेन में बैठ गए। ट्रेन वैसे ही आगे बढ़ने लगे। सुभान अल्लाह। दूसरे दिन टीटी पाठक को किसी वजह से नौकरी से निकाल दिया गया। टीटी को अपनी गलती का एहसास था। वो जानता था यह सब सैयद रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा की शान में गुस्ताखी की वजह से हुआ है। उज्जैन शहर में ही हजरत मौलाना गयासुद्दीन चिश्ती उर्फ मौलाना मौज रहमतुल्लाहि अलैह का मज़ार अक़दस है। उनके मज़ार के बाहर ही एक बुजुर्ग सूफी अब्दुल अजीज बाबा रहते थे, जो शरीयत, तरीक़त, मारिफत व हकीकत के मंजिलों से आगाह थे। पाठक साहब भी कभी कभी अब्दुल अजीज बाबा के पास जाते थे। एक दिन पाठक साहब ने अब्दुल अजीज बाबा से कहा, सरकार, मुझसे एक गलती हो गई है। मैंने चुनचुन बाबा को ट्रेन से उतार दिया था, तो मैं भी अपनी नौकरी से निकाल दिया गया हूँ। अब आप ही मेरी मदद कीजिए, मेहरबानी। आप मेरी सिफारिश हजरत सैयद रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा से कर दें, ताकि मेरी जिंदगी के रेल वापस पटरी पर आ जाए। हजरत अब्दुल अजीज बाबा को चुनचुन बाबा के जलाल का बखूबी इल्म था, जबकि उनका लक़ब ताजे मज़ार था। पहले वो तैयार नहीं हुए, मगर पाठक साहब के इसरार करने पर अब हजरत रहमतुल्लाहि अलैह शाह उर्फ चुनचुन बाबा के पास जाने को तैयार हो गए। अब्दुल अजीज बाबा चुनचुन बाबा के पास गए और कहा, हुजूर, उसे अपनी गलती का एहसास है। ये अपनी नौकरी से निकाल दिया गया है। उसके बाल बच्चे अब क्या खाएंगे? ये मर जाएगा। आप उस पर रहम फरमाइए। हजरत चुनचुन बाबा बहुत ही रहम दिल थे। आपके अंदर रहम समाया हुआ था। आपने अपनी रहमत भरी नजर डाली और बोले, जाओ, इंशाअल्लाह कल ये बहाल हो जाएगा। यानी ये जो परेशान हैं, कल वो हल हो जाएगा। और अब अल्लाह के वली ने फरमा दिया है तो वो होकर रहता है। दूसरे दिन टीटी पाठक को अपनी पोजीशन पर वापस बुला लिया गया और उसे नौकरी वापस मिल गई। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, देखा आपने हजरत सैयद अली शाह उर्फ चुनचुन बाबा की यह करामत, जिसके चलते एक ट्रेन अपने दर पर खड़ी रह गई। दोस्तों, अल्लाह वाले की शान बहुत बड़ी होती है, उनकी करामात बहुत बड़ी होती है। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। अल्लाह तबारक व तआला आपको इसका अज्र व सवाब जरूर देगा। प्यारे दोस्तों, वली से मुराद वो शख्स है जिसे अल्लाह तबारक व तआला की मदद हर वक्त हासिल रहती है। आज की वीडियो में हम आपके सामने कुछ ऐसे औलिया अल्लाह का जिक्र करने वाले हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला के लिए कुर्बान कर दिए। अपनी ख्वाहिशों को अल्लाह और उसके रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में फना कर दिया। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में वो मकाम व मर्तबा अता फरमाया जिन्होंने न सिर्फ इंसानों के दिलों में बल्कि दरिंदों के दिलों में भी राज करते हैं। आपको बताएंगे कि कश्मीर में वो कौन से अल्लाह के वली हैं जो शेर की सवारी फरमाया करते थे और उनके मज़ार पर आज शेर हाजिरी देने आते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले उसे सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाली दिलचस्प वीडियो के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, शेख अबुल हसन का शुमार अहद कदीम के उन बुजुर्गान दीन में होता है जिन्होंने अपनी जिंदगी को अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए कुर्बान कर दिया। आपके ज़माने में मिस्र पर अहमद बिन तलून की हुकूमत थी। वो एक जालिम बादशाह था, लोगों पर जुल्म सितम करता था और उसके दौर में बेहयाई आम थी। अहमद बिन तलून से लोग तो बहुत तंग थे, लेकिन किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसे या उसके जुल्म के बारे में बताता। लेकिन दोस्तों, जो अल्लाह तबारक व तआला का वली होता है उसे न किसी का डर होता है और न खौफ। इसलिए शेख अबुल हसन उसके सामने गए। उसे उसके जुल्म सितम से बाज आने के लिए कहा। अहमद बिन तलून को आपकी यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आई और उसने सजाए मौत के तौर पर आपको भूखे शेर के आगे डालने का फैसला सुना दिया। उसके कहने पर एक शेर को कई दिनों तक भूखा रखा गया और उसके अलावा शहर में ऐलान भी करवा दिया गया कि एक मुजरिम को सरे आम सजा दी जाएगी और उसे भूखे शेर के आगे फेंक दिया जाएगा।
بادشاہ کے حکم پر شیخ ابوالحسن کو میدان میں لایا گیا اور آس پاس سے بہت لوگ یہ منظر دیکھنے کے لیے جمع ہوتے گئے، جن میں شیخ ابوالحسن کے کچھ شاگرد بھی موجود تھے۔ اس کے بعد ایک بھوکے شیر کو میدان میں لایا گیا۔ وہ شیر حملہ کرنے کے لیے بہت بےتاب تھا، چنانچہ بادشاہ کے اشارے پر اس کی زنجیر کھول دی گئی اور وہ فوراً آپ کی طرف بھاگتا ہوا آیا۔ لوگ سوچ رہے تھے کہ شیر آپ کو ابھی کھا جائے گا، لیکن تمام لوگوں نے دیکھا کہ شیر آپ کے قریب پہنچا اور آپ کا جسم سونگھنے لگا، اور پھر ایسا لگا کہ جیسے کسی نے اسے پیچھے ہٹا دیا ہو۔ شیر آپ سے کچھ دور جا کر ادب کے ساتھ بیٹھ گیا۔ میدان میں ہر طرف اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ بادشاہ سے یہ منظر برداشت نہ ہوا اور غصے میں اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ شیخ ابوالحسن کو آزاد کرنے کا حکم سنا دیا۔ جب آپ کے شاگرد آپ کے پاس آئے تو پوچھنے لگے کہ جب شیر نے آپ پر حملہ کیا تھا تو کیا آپ کو کوئی ڈر محسوس نہیں ہوا؟ تو آپ نے جواب دیا کہ اللہ کی قسم مجھے کسی قسم کا خوف نہیں ہوا۔ میں اس وقت یہ سوچ رہا تھا کہ اس درندے کے منہ سے نکلنے والے جھاگ سے کہیں میں ناپاک تو نہیں ہو جاؤں گا، کہیں مجھ سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا چھوٹ تو نہیں جائے گی۔ تو پیارے دوستو، ایسے ہوتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، جن کا دنیا میں کوئی طاقت کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ یہی وجہ تو ہے کہ انہیں نہ کسی طرح کا ڈر ہوتا ہے اور نہ کوئی خوف۔ دوستو، اب آئیے آپ کو اللہ کے ایک اور ولی حضرت سید شیر علی شاہ رحمت اللہ علیہ کا واقعہ بھی سناتے ہیں۔ آپ کا مزار مقدس جموں کشمیر کے کنج کے گاؤں شنیندرا میں موجود ہے، اور یہ گاؤں اپنی خوبصورتی اور اونچی اونچی چوٹیوں کی وجہ سے آس پاس کے علاقے میں بہت مشہور ہے۔ دوستو، جس زمین پر حضرت شیر علی شاہ جیسے اللہ کے ولی موجود ہو تو اس جگہ کی قدر و منزلت اور بڑھ جاتی ہے۔ اللہ کے اس ولی کا اصل نام سید سلطان شاہ غازی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ شیر کی سواری کیا کرتے تھے، اسی وجہ سے آپ حضرت شیر علی شاہ کے نام سے مشہور ہوئے۔ آپ نے ساری عمر عشق الہی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں محو رہے۔ آپ لوگوں کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آتے تھے، اور یہی وہ خوبیاں ہیں جن کی وجہ سے آپ لوگوں کے دلوں میں حکمرانی کیا کرتے تھے۔ آپ کا حکم جنگلی درندوں پر بھی چلتا تھا۔ حضرت شیر علی شاہ رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ بڑا مشہور ہے۔ آپ شنیندرا گاؤں میں مقیم تھے۔ آپ سے ملنے کوئی پردیشی آ رہا تھا۔ یہاں پہنچتے پہنچتے رات کافی ہو گئی۔ اس کے ساتھ ایک گائے بھی تھی۔ رات گزارنے کے لیے اس مسافر نے آپ سے جگہ مانگی۔ آپ کے کہنے پر اس نے اپنا مال اور مویشی کے کمروں میں گائے باندھ دی، لیکن وہاں پر آپ کا پالتو شیر بھی موجود تھا۔ مسافر کے ذہن میں خیال آیا کہ کہیں یہ شیر اس کے گائے کو کھا نہ لے، لیکن پھر بھی وہ گائے وہاں پر باندھ دی۔ آدھی رات کو اٹھ کر وہ اپنی گائے کو دیکھنے گیا کہ اس کی گائے وہاں موجود ہے کہ نہیں، لیکن اس نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ اس کے گائے کو شیر کھا چکا تھا۔ مسافر نے سوچا کہ وہ صبح اٹھ کر اس کی شکایت کرے گا، لیکن جب صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ اس کی گائے وہیں پر موجود ہے۔ اس نے دیکھا کہ حضرت شیر علی شاہ اپنی پالتو شیر کے ساتھ موجود ہے۔ اپنے پالتو شیر سے کہہ رہے تھے کہ مسافروں اور پردیشیوں کے ساتھ ایسا سلوک بالکل نہیں کیا جاتا۔ آپ کی ایک اور کرامت ہے جو آج بھی موجود ہے۔ ایک بار آپ اس شیر کی سواری کرتے ہوئے جنگل سے گزر رہے تھے۔ راستے میں آپ کو پیاس لگی تو آپ نے اپنے ایک مرید کو عصا دیا اور کہا کہ پتھر پر عصا کو مارو۔ ایسا کرنے سے وہاں پر اللہ کے کرم سے ایک چشمہ پھوٹ گیا، پانی بہنے لگا، اور آج تک وہی پانی لنگر کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور آس پاس کے لوگ بھی پانی کا استعمال کرتے ہیں۔ سید شیر علی شاہ کا انتقال سن 1262 ہجری میں ہوا، اور مکھیالہ میں آپ کا مزار آج بھی موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد آپ کے پالتو شیروں کو آزاد کر دیا گیا، لیکن آج بھی وہ شیروں کی اولادیں آپ کے دربار میں حاضری دیا کرتے ہیں۔
दोस्तों कुछ वक्त पहले सोशल मीडिया पर ऐसे ही एक वीडियो वायरल हो रही थी जिसमें कुछ जंगली शेर एक दरगाह पर आते हैं, कुछ वक्त के लिए वहां पर रुकते हैं। अब उस वीडियो के बारे में लोग तरह तरह के ख्याल कर रहे थे। कुछ लोगों का यह ख्याल था कि यह शेर साफ देखा जा सकता है कि दरगाह को चूमते हैं और वहां खामोश खड़े रहते हैं, जबकि चंद लोगों का कहना है कि ये महज जंगली दरिंदे थे जो खुराक की तलाश में इस इलाके में आ निकले थे। बहरहाल दोस्तों, आपका इस बारे में क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें। तो दोस्तों, हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाहि अलैह की मजार महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके सेंट जॉर्ज CST रेलवे स्टेशन पर मौजूद है। आपका पूरा नाम हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह कादरी रहमतुल्लाहि अलैह है। आप आले रसूल हैं। आप मुल्क अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और महाराष्ट्र के शहर मुंबई के इलाके में सुकूनत पजीर हुए। आप बड़े ही परहेजगार आबिदो जाहिद थे। आप बड़े ही जलीलुल कद्र वली कामिल हैं। आपका आस्ताना मुबारक मुंबई के CST रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म नंबर 15 पर मौजूद है। इसलिए लोग जब भी सफर करने के लिए जाते हैं तो आपकी बारगाह में इस अकीदत के साथ हाजिर होते हैं कि जब भी सफर के लिए निकले तो उनका सफर आसान हो और आपकी दुआ से उनका सफर खैरियत से हो। आप रहमतुल्लाहि अलैह की करामात के बारे में ये मशहूर है कि जब हजरत बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाहि अलैह अरब से हिंदुस्तान तशरीफ लाए और मुंबई में सुकूनत पजीर हुए तो आपने अपनी इबादत गाह एक दरख्त के नीचे बना ली। जहां आपने इबादत गाह बनाई थी वहीं ट्रेन की पटरी लगाई जा रही थी। एक मर्तबा हजरत बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाहि अलैह चाय बना रहे थे, जिसकी वजह से उसका धुआं उड़ रहा था और उस वक्त ब्रिटिश अंग्रेजों का जमाना था। वो लोग ट्रेन की पटरी लगा रहे थे। जब उन लोगों ने देखा कि दरख्त के नीचे से धुआं निकल रहा है तो वो लोग उस दरख्त के करीब गए तो देखा कि एक बुजुर्ग अल्लाह के वली चाय बना रहे हैं। तो उन लोगों ने उनको हटने के लिए कहा, क्योंकि उन लोगों को वहां पर पटरी बिछानी थी, लेकिन बिस्मिल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाहि अलैह ने हटने से मना फरमा दिया। तो अंग्रेजों ने उनको जबरदस्ती हटा दिया और अपना काम शुरू कर दिया। काम करते करते रात गुजरी तो सुबह देखा कि जो पटरी उन लोगों ने बिछाई थी वो उखड़ी पड़ी हुई थी। तो फिर उन लोगों ने काम शुरू कर दिया और पटरी को वापस बिछाने लगे। इसी तरह रात गुजरी। फिर दूसरे दिन सुबह देखा तो फिर से पटरी उखड़ी पड़ी हुई थी। फिर से वो लोग पटरी बिछाते और वो उखड़ जाती। जब ऐसे 3-4 दिन ऐसे मामला होता रहा तो वो लोग समझ गए कि हो ना हो ये करामत उस फकीर की है जो चाय बना रहे थे। तो वो लोग पटरी को हटाकर दूसरी जगह शिफ्ट किया और फिर बिस्मिल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाहि अलैह की वो इबादत वाली जगह को छोड़ दिया जहां आज आप रहमतुल्लाहि अलैह की मज़ार पाक मौजूद है। तो दोस्तों, ये हैं अल्लाह के वलियों की शान कि उन्होंने अंग्रेजों को ये सबक सिखा दिया कि कभी भी अल्लाह के वलियों से ना उलझना। अल्लाह ताला उसके हबीब और हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह और तमाम औलिया और अहले बैत के वसीले से हम सब को मुकम्मल इश्क रसूल अता फरमाएं। कोई तो ज़ात ऐसी है जो इस निज़ाम हस्ती को चला रही है। ये दिन रात का आना जाना, ये मौसम का बदलना, ये चांद सूरज, तारे सितारे, आसमान, इन सब का निज़ाम आखिर कौन चला रहा है? ये अल्लाह ही है, ये अल्लाह ही है, ये अल्लाह ही है जो इस निज़ाम को चला रहा है, जिसने पानी के ऊपर इस ज़मीन को बिछाया और फिर उस ज़मीन के ऊपर पहाड़ों को गाड़ दिया, जिसने 7 आसमानों को बिना किसी सहारे के खड़ा कर दिया। वो अल्लाह ही है जो इस निज़ाम शम्स को चला रहा है, जिसमें एक एक कहकशां जो इस दुनिया में लाखों करोड़ों गुना बड़ी है। यह अल्लाह की कुदरत के मोजज़ात हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको न सिर्फ अल्लाह के कुदरत के मोजज़ात और शान के बारे में बताएंगे, बल्कि हम आपको अल्लाह की ऐसी कुदरत और करिश्मात भी दिखाएंगे जिसको देखकर आपकी ज़बान से सुभान अल्लाह बे इख्तियार निकलेगा। दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला की तारीफ सुनना एक बहुत बड़ा सवाब का काम है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए और सवाब कमाते रहिए। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक देखते रहिएगा और सवाब की नीयत से इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, याद रहे
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایسی اونچی شان ہے جس کو بیان کرنے کے لیے دنیا کے سارے انسان اکٹھے ہو جائیں اور اللہ کی شان بیان کرنا شروع کر دیں تو پھر بھی اللہ کی شان بیان نہیں کر سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار اپنے بندوں کو قرآن پاک میں اپنی نشانیوں کو غور اور فکر کرنے کی تاکید فرماتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں پھیلا رکھی ہے، تاکہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کا اعتراف کرے کہ آخر کوئی تو ہے جو اس نظام ہستی کو چلا رہا ہے۔ ان نشانیوں کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک سورہ بقرہ میں یوں ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک آسمان و زمین کی تخلیق میں، رات اور دن کی گردش میں، جہاز اور کشتیوں نے، سمندر نے لوگوں کو نفع پہنچانے والی چیزیں اٹھا کر چلتی ہے۔ یہ بارش کا پانی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کی طرف سے اتارتا ہے، اس کے ذریعے سے زمین کے مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کرتا ہے۔ اس زمین میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے۔ ہواؤں کے رخ بدلنے میں اس بادل اور آسمان کے درمیان جو حکم الہی کا پابند بن کر چلتا ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے عقل مندوں کے لیے ہر طرف نشانیاں پھیلی ہوئی ہے، لیکن انسان آج اللہ کی قدرت کو تلاش کرنے میں اپنی عقل صرف نہیں کرتا۔ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کو تلاش ہی نہیں کرتا، ورنہ ایسی کون سی تخلیق ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے کرشمے موجود نہ ہو۔ اس کائنات میں پھیلے تمام رنگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا مہر ہے۔ اس کائنات کی ہر شے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کو ظاہر کرتی ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے یہ زمین کا پھیلاؤ اور آسمان کی بلندی قدرت کا کرشمہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصیات کے ساتھ آسمان کی بے انتہا ذکر کر کے اس میں غور و فکر کرنے کی بار بار دعوت دی ہے۔ قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کیا یہ الٹوں کو نہیں دیکھتے کہ وہ کس طرح سے پیدا کیے گئے ہیں، اور آسمان کو کس طرح سے اونچا کیا گیا ہے، پہاڑوں کو کس طرح سے گاڑ دیا گیا ہے، اور زمین کو کس طرح سے بچھا دیا گیا ہے۔ سورہ رحمان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو عطا کی گئی نعمتوں کا ذکر کیا ہے، زمین و آسمان کی تخلیق کا ذکر فرمایا ہے، اور اسی نے آسمان کو بلند کیا، اور اسی نے ترازو رکھی کہ تم ترازو تولنے میں توازن نہ کرو، انصاف کے ساتھ ترازو رکھو اور تولنے میں کمی نہ کرو۔ اور اسی نے مخلوق کے لیے زمین بچھا دی جس میں میوے ہیں، اناج ہیں اور خوشبودار پھول ہیں۔ اے انسانوں اور جنوں، تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قدرت کی نشانیوں اور کرشموں کو بیان فرمایا ہے۔ انسان کو یہ دعوت دی ہے کہ ان کرشموں میں غور اور فکر کرے کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا اندازہ ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت نہ ہوتی تو کیا یہ کام ہو جاتا؟ کیا کوئی ذات ایسی ہے جو آسمانوں کو کھڑا کر سکے؟ کیا کوئی ذات ایسی ہے جو اتنے بڑے پہاڑوں کو کھڑا کر سکے؟ یاد رہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑ نفس کیے ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں، رنگ میں مختلف ہیں، شکل میں مختلف ہیں۔ کسی پہاڑ میں صرف پتھر ہی ہیں، کسی میں مٹی ہی مٹی، اور کوئی تو ایسے ہیں جس میں آگ کا لاوا بھرا ہوا ہے۔ دوستو، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے غلام ہیں، اللہ تعالیٰ کی بنائی گئی ہیں۔ یہ سب اللہ کے کرشمے ہیں۔ وہ اللہ جو چاہے آپ کو پانی سے ملا دے، اللہ چاہے تو پہاڑوں کو آگ بنا دے۔ پھر اگر انسان پانی کے نظام کو سوچے تو پہاڑوں پر برف کا بننا، برف کا جمنا اور پھر اس کا پگھلنا، یہ سب اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ سمندر میں بھاپ کا بن کر اڑنا، آسمان میں بادل کا بننا، پھر بارش کی صورت میں برسنا، پھر یہی پانی ندی سے جا کر سمندر میں ملنا، یہ سب اللہ کی شان ہے، ورنہ کون ہے جو ایک قطرہ بھی بارش کا برسا سکے؟ پیارے دوستو، آپ اللہ کی قدرت کے مظاہر اسکرین پر ملاحظہ بھی فرما رہے ہیں۔ اس میں سے اللہ کی قدرت کا ہر کرشمہ ایسا ہے جو اللہ کی شان کو بیان کرنے والا ہے۔ آپ اس کرشمے کو دیکھ کر سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ اور پیارے دوستو، یہ انسان اللہ کی نشانیوں کو غور اور فکر کرنے لگے، تب اسے سمجھ میں آئے کہ اللہ تبارک و تعالی کتنا بڑا ہے۔ اللہ تعالی سب سے بڑا ہے۔ یاد رہے، یہ کائنات تو اللہ تبارک و تعالی کی بنائی ہوئی ادنا سی تخلیق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی تخلیق تو ایسی ہے جو انسان کے گمان سے پرے ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ
کہ اللہ تبارک و تعالی نے سب سے ادنا جنتی کو وہ جنت عطا فرمائے گا۔ وہ جنت اس دنیا کی نسبت 10 گنا بڑی ہوگی۔ آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ سب سے ادنا جنتی کو اتنی بڑی جنت دی جائے گی تو اعلیٰ درجے والوں کا کیا عالم ہوگا۔ پھر دو جہاں کی جو جنت ہوگی اس کا کیا کہنا۔ جنت کو بنانے والے، جنت کو پیدا کرنے والی ذات کس قدر بڑی ہوگی، کتنی عظمت والی ہوگی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مظاہر ہمیں تلاش کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پر کبھی بھی کوئی سوالات نہیں اٹھانی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور توحید کا اقرار کرنا ضروری ہے۔ تمام جہانوں کو چلانے والی ذات اللہ ہی ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا ہے۔ دوستو، اس پر آپ کی کیا رائے ہے، ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام مسلمان بھائی اور بہنوں کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔